चाइनीज़ विस्पर्स एक गेम है, हम सब ने बचपन में खेली थी लेकिन नाम नहीं पता था, जिसमें कान में एक खिलाड़ी दूसरे को एक बात बताता है, फिर वो तीसरे को बताता है, इसी तरह वो चौथे को बताता है, और जब तक वो बात आखिर तक पहुंचती है तब तक पता चलता है कि शुरू वाले बंदे ने जो बोला था, यानी कि अकल करो, वो आखिर वाला बंदा बोलता है नकल करो। मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि मुद्दे पे रहूँ और कोई एक्स्ट्रा बात ना करूँ, लेकिन मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की एक्स्ट्रा हरकतें देख के रहा नहीं जाता, तो उन पे थोड़ा सा टाइम ज़ाया करना पड़ जाता है। मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को कहा गया कि आप कारकर्दगी दिखाओ, वो कारकर्दगी दिखाने के चक्कर में खुद ही पुलिस वाली बन गई। मुझे उनके पुलिस वाली बनने पे कोई मसला नहीं है, कोई एतराज़ भी नहीं है, अच्छी लग रही थी खातून, लेकिन उन्होंने जो वहाँ बोला है मुझे उस पर मसला है। बेचारे अपने अब्बा की पूरी मेहनत को डिसोन कर दिया। जनाब कहती हैं कि मैं आग का दरिया पार करके आई हूँ और मैं खुद अपनी मेहनत से चीफ़ मिनिस्टर बनी हूँ। कोई ये नहीं कह सकता कि मरीम नवाज़ शरीफ की वजह से चीफ़ मिनिस्टर बनी है। बीबी, अगर आप नवाज़ शरीफ की बेटी ना होती तो आपको कोई पहचानता भी नहीं। मतलब बच्चा जमूरा। इधर किस चीज़ की ज़रूरत है मुझे बताएं, मैं क्या कर सकती हूँ आपके लिए। मजाक से हटके वो बेचारी पूरी कोशिश कर रही हैं कि किसी तरीके से कारकर्दगी दिखाएं। फ्री वाईफाई दे रही हैं, फ्री बाइक्स की बातें कर रही हैं कि कहीं से इमरान खान की पॉपुलैरिटी को डेंट दे दें, क्योंकि आई एम सॉरी टू से पंजाब की फितरत है ये, उनको मिलता है या उनको मिलता रहे, बाकी सब सेट हो जाता है। मगर ये इतना आसान नहीं है। मैं शुरू से कहता हूँ कि ये फार्मूला नहीं चलेगा इस बार, क्योंकि पैसा ही नहीं है इनके पास। आप देख लें, किसान चीख रहे हैं कि गंदम ले लो हमसे, लेकिन सरकार के पास शायद पैसा नहीं है। वैसे ये गंदम का माजरा सिंध में हर साल होता है, पहली बार पंजाब में हो रहा है, जिस पे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने नोटिस भी ले लिया है। आप देख लें, काम चीफ मिनिस्टर पंजाब का है लेकिन इंटरेस्ट ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर को है। इतना ही इंटरेस्ट सिंध में दिखाएं तो कितना अच्छा हो। सिंध में गंदम और बारदाने का तो हर साल मसला है, लेकिन सिंध में आए दिन लोग किडनैप्ड हो रहे हैं, मगर किसको परवाह है इसकी? किसी को नहीं। उल्टा पैसा कहाँ लगाया जा रहा है? स्पेशल प्रोटेक्शन फोर्स बनाने में, जो फॉरेन नेशनल्स को सिक्योरिटी देगी। हम सब जानते हैं कि ये फोर्स पाकिस्तान की किस फोर्स को फ़ायदा देने के लिए बनाई जा रही है। अफसोस ही कर सकते हैं हम मुल्क की इन प्रायोरिटीज़ पे। अब आते हैं इम्पॉर्टेंट बातों पे। एक तरफ इमरान खान के अपने नाम से अखबार में बयान शाया होता है कि वो किसी से बात करने को तैयार नहीं और ना ही करेंगे, वो सिर्फ हकीकी आज़ादी चाहते हैं। दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं कि चढ़ाई करेंगे, और चढ़ाई ऐसी करेंगे कि इमरान खान को जेल से उठा के ले जाएंगे और हुकूमत भी गिरा देंगे। आने वाले कुछ दिन अगर कोई ऐसी तब्दीलियां ना आए जो कि आनी चाहिए और जो के हक पे हैं, तो फिर खैर पख्तूनख्वा निकलेगा, तो वो सुबह फिर जब वापस जाएगा तो इमरान खान को भी लेके जाएगा और ये हुकूमत भी गिरा के जाएगा। मैं कह रहा हूँ, हक ना मिला तो हम इस्लामाबाद में कब्जा करेंगे। इधर से हमारे दोस्त शहरियार आफरीदी साहब कहते हैं कि अगर बात होनी है तो आर्मी चीफ और DGI से ही होगी। हाँ, मुज़ाकरात हम करेंगे, लेकिन हम मुज़ाकरात करेंगे आर्मी चीफ के साथ, DGI के साथ। वैसे एक लिहाज से ये बात सही भी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप देख लें, SIFC के कहने पे 13 FBR के ऑफिसर्स को नौकरी से फारिग कर दिया है। ठीक है, अच्छी बात है, जो काम नहीं कर रहा उसको निकालो, लेकिन SIFC सिर्फ के कहने पे ही क्यों किया? अभी पैसे आए ही नहीं और वहाँ से डिक्टेशंस आना शुरू हो गई। यही हाल देख के नाउमीदी होती है इस मुल्क में। और फिर इस हाल पे हमारे आर्मी चीफ साहब कहते हैं कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के अलावा मुकम्मल खुदमुख्तारी मुमकिन नहीं। आप SIFC के ज़रिए अपने बिजनेसमैन को नहीं, जो आए दिन आपके इन करप्ट इदारों को डील कर रहे हैं, उनको तो सर्विस नहीं दे रहे, मगर जिन्हों को दे रहे हैं उन्होंने अभी तक एक आपको फूटी कोड़ी तक नहीं दी है, लेकिन उनके कहने पे आप ऑफिसर्स को जॉब से फारिग कर रहे हैं। ठीक है भाई। अच्छा, फिर वही शिबली फराज साहब कहते हैं कि माहौल बनाया जाए, पैरामीटर्स डिसाइड किए जाएं कि किस पैरामीटर्स के तहत बात हो पाएगी, और बात गवर्नमेंट से करने को हम तैयार हैं। और इधर से आर्मी चीफ साहब कहते हैं कि नो कॉम्प्रोमाइज़ ऑन प्रोपेगेंडा, ट्रोलिंग, जिसकी वजह से नेशनल सिक्योरिटी को मसला हो रहा है हमारे। मतलब अब ट्रोल्स भी नेशनल सिक्योरिटी के लिए प्रॉब्लम है। उधर से गौहर खान साहब कहते हैं कि हमारे ऊपर क्रैकडाउन का अभी भी हाल ये है कि पुलिस हमारा यौम तासीस का केक भी उठा के ले गई है। ये सब क्या हो रहा है भाई? ये सब दो चीज़ों की निशानदही करता है, जिसका एंड रिज़ल्ट एक ही होता है। एक कि दोनों अपनी अपनी पोजीशंस पुख्ती कर रहे हैं,
وہ ہوتا ہے نا کہ بات شروع ہونے سے پہلے آپ اپنا موقف سخت سے سخت رکھتے ہو تاکہ نیگوسیشنز آسان رہیں. اور دوسرا یہ ساری وسپرز ہیں, اور وسپرز ہوں یا مورچے سنبھالنا, یہ دونوں باتیں صرف تبھی اٹھتی ہیں جب کہیں نہ کہیں بات شروع ہو رہی ہوتی ہے, جس کی پریشانی ہمیں واضح نظر آئی ہے, چاہے وہ آج خواجہ سعد رفیق اور فیصل کریم کنڈی کی پریس کانفرنس ہو جس میں وہ پوری طرح اس بات کو اپنا نیریٹو کے لیے استعمال کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی والے پیر پڑنے کے لیے تیار ہیں اسٹیبلشمنٹ کے, یا فیصل واوڈا صاحب جن کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کو کوئی ڈیل یا ڈھیل نہیں ملے گی. یہ عمران خان صاحب کا پرانا کام ہے, ایک ہاتھ پہ گریبان پہ, دوسرا ہاتھ پاؤں. پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل فوج کو سیاست میں دھکیل رہی ہے. نہ کوئی ڈیل ہے نہ کوئی ڈھیل ہے, نہ آج کے وقت کو ایسی بات ہو رہی ہے, نہ کوئی نظر آ رہی ہے ایسی چیز. پریس کانفرنس کا کلیئر مطلب ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کو یہ پریشانی پوری طرح شروع ہو چکی ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کی بات ہو گئی تو انجام کیا ہوگا ہمارا. دوسری طرف فیصل واوڈا کا یہ بولنا بھی کسی کی پریشانی اور خواہش کو واضح کر رہا ہے. فیصل واوڈا صاحب کو جنہوں نے کان میں یہ بات بتائی ہے ان کے پے گریڈ سے یہ بہت اوپر کی بات ہے عمران خان سے ٹاکس ہونا, لیکن فیصل واوڈا کے جو وسپرر ہیں ان کو ڈر کس بات کا ہے؟ ڈر ان کو اس بات کا ہے کہ اگر ٹاکس ہوئے تو سب سے پہلے قربانی انہی کی ہوگی, اور اب 30 تاریخ بھی قریب آ رہی ہے جہاں وہ ججز کی مداخلت والا کیس ڈسکس ہونا ہے. سدھرنا ویسے ابھی بھی کسی کو نہیں ہے. آپ دیکھ لیں جب سوشل میڈیا کے تھرو جسٹس بابر ستار کو پریشر میں نہ لا سکے تو اب جو کیس ہے بشرا بی بی اور نجم ثاقب کے حوالے سے, جو ثاقب نثار صاحب کے بیٹے ہیں, آڈیو لیکس والا, اس میں ہمارے 4 بڑے معزز ادارے ایف آئی اے, آئی بی, پی ٹی اے اور پیمرا پہنچ گئے درخواست لے کے کہ جسٹس بابر ستار کو بینچ سے الگ کیا جائے یا وہ خود بینچ سے الگ ہو جائے. اور وجہ کیا پیش کی ہے؟ وجہ یہ پیش کی ہے کہ ہم کافی دفعہ اس کیس میں پیش ہو چکے ہیں لیکن اس باوجود بھی فیصلہ نہیں دیا جا رہا, اس لیے جسٹس بابر ستار کو کیس سے الگ ہو جانا چاہیے. آئی مین سیریسلی, یہی تو باتیں ہیں جن کو دیکھ کے یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ کتے کی دم تب تک سیدھی نہیں ہوتی جب تک کتا خود نہ چاہے. چھوڑیں, اب مین سوال پہ آتے ہیں. بات کیا ہو سکتی ہے؟ دونوں طرف سے لمبی چوڑی لسٹ ہوگی جس میں جیلوں سے نکلنا, سب کے کیسز ختم ہونا, آگے سے کریک ڈاؤن نہ ہونا, بلہ وغیرہ واپس ملنا, لیکن گھوم پھر کر 3 مین پوائنٹس ہوں گی جس پہ بات رکے گی آ کر, اور ہمیں ان 3 مین پوائنٹس پہ ہی فوکس رکھنا ہے. یہ گورنمنٹ کم از کم 2-2.5 سال چلنے دی جائے, لیکن اس میں عمران خان نہیں مانیں گے کیونکہ مین پوائنٹ کلیئر ہے کہ اگلے سال نومبر میں اپوائنٹمنٹ کون کرے گا, عمران خان یا پی ٹی آئی یا پی ڈی ایم. تو پھر بات آئے گی کہ چلو 1.5 سال, لیکن 1.5 سال کے ساتھ پھر دوسری شرط جڑ جائے گی جو ہے ایکسٹینشن. تیسری پوائنٹ اور سب سے مین پوائنٹ جس سے ہمیں یہ اندازہ ہوگا کہ ٹاکس کامیاب ہو رہے ہیں وہ ہے کسی کو عہدے سے برخاست کرنا. اب آ جائیں ان ساری چیزوں میں, واٹ از دا عمران خان لیٹنگ گو؟ لٹرلی ایوری تھنگ. اگر عمران خان سے فورسفلی اس گورنمنٹ کے تھرو نیگوسیشنز کیے جاتے ہیں جو لائن شبلی فراز صاحب نے پکڑی ہوئی ہے, عمران خان کی پوری سیاست گر جائے گی ہے اس سے, اور اسی بہانے شاید نواز شریف کو بھی ریلیونٹ بنا لے گی ہماری اسٹیبلشمنٹ. یعنی ایک تیر سے 2 شکار. نون لیگ پی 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 کا قد تھوڑا اونچا ہو جائے گا, عمران خان کا قد تھوڑا چھوٹا. چلو اگر عمران خان گورنمنٹ کے تھرو نہ بھی کریں اور ڈائریکٹ کر لیتے ہیں بات, اور اگر اوپر دیے گئے مندرجات پہ ہی بات کی جاتی ہے تو عمران خان کو کافی قربانیاں دینی پڑیں گی. جیسے جو ہو گیا ہے اب بس وہ ہو گیا ہے, جو ہمیشہ ہوتا ہے, یعنی جو انکانسٹیٹیوشنل چیزیں ہوئی ہیں اب تک, فارم 47, بلے کا نشان چننا, گرفتاریاں, اٹیکس, ریزرو سیٹس, پرائم منسٹر الیکشن, چیف منسٹر الیکشن, سینٹ الیکشنز, پریزیڈنشل الیکشنز, ان سب کو کوئی ریورس نہیں کرے گا اور نہ ہی کسی کو ذمہ وار ٹھہرائیں گے, بس آگے بڑھا جائے گا. ویسے عمران خان سے امید نہیں, لیکن جہاں اتنے انقلابی بن گئے ہیں تھوڑے اور بن جائیں, کیونکہ عمران خان از ناٹ لیفٹ وتھ مچ آپشنز. اب یہ ٹاکس والی باتیں جب سے نکلی ہیں تب سے اٹ فیلز لائک کہ عمران خان اینڈ پی ٹی آئی آر بینگ فورسڈ ٹو ٹاک whether he likes it or not.